मिनिस्टर साहब की स्टेटमेंट है कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये फैसला किया है कि आयदा के लिए वो ये जो इलेक्शन हैं लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन उनको खुद उनकी निगरानी करेंगे। बल्दियाती इंतखाबात कब होंगे? पंजाब हुकूमत अपनी तारीख का ऐलान करने से कासिर। वज़ीर कानून कहते हैं इलेक्शन कमीशन से मशावरत करके फैसला करेंगे, महंगाई काबू करने की कोशिश कर रहे हैं। जो हो रहा है इनके साथ पीटीआई के साथ या इमरान साहब के साथ, ये सारा मकाफात अमल है। आप कंटेनर पर खड़े होकर उसे गालियां देते थे, आपको किसी ने बता दिया फलां काम हुआ, आपने कुछ पता ही नहीं किया, आप चल पड़े उसके पीछे, और कोई बोहतान दुनिया का नहीं है जो आपने अपने मुखालफिन पर ना लगाया हो, तो वो जो किया हुआ वो बारी देनी नहीं है। तब्दीली और सुनामी का खत्म, हुकूमत बल्दियाती इलेक्शन से नहीं कराएगी, ख्वाजा साज रफीक का दावा। कहा अवामी अदालत ने तहरीक इंसाफ के खिलाफ फैसले दे दिए, कंटोनमेंट इलेक्शन में भी मुंह की खाई। पुरानी हुकूमत और हमारी हुकूमत की तरजीहात का फ़र्क, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत की तरजीह सियासत थी और मईशत नहीं थी। अगर उनकी तरजीह मईशत होती तो वो ज़र मुबादला के ज़खायर बेदर्दी से ना लुटाते, वो डॉलर को अपने असाब पे सवार ना करते। माफी की गलतियों से सीखेंगे, बल्दियाती इलेक्शन के लिए बेहतर हिकमत अमली बनाकर मैदान में उतरेंगे, हसन खाबर ने बता दिया। कहा जिस तरह ऑडियो वीडियोस आ रही हैं अब किसी की इज्जत महफूज नहीं रही। डॉलर 180 का महंगाई में इजाफा, ये मुल्क के लिए अच्छी खबरें नहीं। वाशिद रिवर्स गियर में है, शहबाजवे बरस पड़े। कहा तजारती खसारा 5 अरब डॉलर से ज्यादा होना मुआशरे तबाही की अलामत है। तनकीद बराए तनकीद करने वाले तरक्की का सफर रोकना चाहते हैं, वजीर आला की मुलाकात करने वाले नू लीग अरकान से गुफ्तगू। कहा खोखले नारे लगाए अवाम की खिदमत कर रखे हैं, करते रहेंगे। शहर में महंगाई का तूफान आउट ऑफ कंट्रोल, सब्जियां और फलों समेत अशिया जरूरी पहुंच से बाहर, ब्रॉयलर भी 6 रुपये फी किलो महंगा, शहर में 261 रुपये फी किलो तक फरोख्त हो रहा है। हुकूमत का गरीबों के साथ मजाक, महंगाई में कई गुना इजाफे के बाद मजदूरों के उजरत में इजाफा, 23 रुपये इजाफा हो गया। यूमिया उजरत 800 रुपये मुकर्रर, यकम जनवरी से इतलाक का नोटिफिकेशन जारी। हुकूमत का आवाम पर फिर वार, रिंग रोड का सफर महंगा हो गया, टूल टैक्स में इजाफा, कार जीप से 50, बस से 250 रुपये टैक्स वसूल किया जाएगा, ट्रक और ट्रॉलर से 500 रुपये टैक्स लिया जाएगा। टूल टैक्स में इजाफा नामंजूर, नामंजूर, ट्रांसपोर्टर सराफा एहतजाज, गुलशन रावी टूल प्लाजे पर बसें खड़ी कर दी, टूल टैक्स में इजाफा वापस लेने का मुतालबा, एहतजाज के बाद ट्रैफिक जाम रही। मट्टी और धूल का गठजोड़, शहर के फैजा साफ न हो सकी, लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में फिर सरे फहरिस्त, मजमू एयर क्वालिटी इंडेक्स 263 रिकॉर्ड, टाउनशिप सबसे आलूदा इलाका करार। UHS में सिल्क रोड क्लिनिकल रिसर्च सेंटर का अफ्तताह, सूबाई वजीर सेहत यासमीन राशिद, प्रोफेसर जावेद अकरम की खसूसी शिरकत, सेंटर वैक्सीनेशन ट्रायल्स और मेडिकल रिसर्च की जाए। UHS में सिल्क रोड क्लिनिकल रिसर्च सेंटर का अफ्तताह, सूबाई वजीर सेहत यासमीन राशिद, प्रोफेसर जावेद अकरम की खसूसी शिरकत, सेंटर में वैक्सीन ट्रायल्स और मेडिकल रिसर्च की जाएंगी। प्रोफेसर असद असलम, DG ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी तैनात, चार्ज संभालिया, ओटा के हेड ऑफ वेजिलेंस ने खुश आमदीद कहा, असद असलम कोरोना में भी खिदमत अंजाम दे चुके हैं। सर्विसेज अस्पताल में खातून को हरासा करने का वाकया, कमेटी ने तहकीकात शुरू कर दी, फिर तलब खातून की शिकायत पर
صدر پیرا میڈیکل سٹاف سمیت چار افراد کے خلاف مقدمہ درج ہو چکا ہے۔ خواتین کی عزت و تکریم کا تحفظ اجتماعی ذمہ داری ہے۔ سی ٹی او سید منتصر مہدی کا نیشنل ورکنگ وومن ڈے پر پیغام، کہا لیڈی وارڈنز کئی شعبوں میں مرد وارڈن سے بہتر کارکردگی دکھا رہے ہیں۔ گورنر پنجاب سے اوورسیز پاکستانیوں کے وفد کی ملاقات، اوورسیز پاکستانیوں کو درپیش مسائل پر تبادلہ خیال۔ چوہدری سرور کہتے ہیں پاکستان میں پہلی بار اداروں میں اصلاحات پر کام ہو رہا ہے۔ چالیس اور پچیس ہزار روپے کے پرائز بانڈز تبدیل کرائیں، اپنی رقم کو ڈوبنے سے بچائیں۔ اسٹیٹ بینک نے پرائز بانڈ تبدیل کرانے کے مدت میں 3 ماہ کی توسیع کر دی، آخری تاریخ 31 مارچ مقرر۔ پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی کیس، نون لیگ رہنما خواجہ صادق رفیق اور سمان رفیق کے احتساب عدالت میں پیش، عدالت نے آئندہ سماعت پر 10 گواہ طلب کر لیے، سماعت 12 جنوری تک ملتوی۔ سعودی کمپنی کے پالیسی کے مطابق معاوضہ نہیں ملا، سعودی عرب میں وفات پانے والے پاکستان کے والد کا ہائی کورٹ سے رجوع، وزارت داخلہ اور خارجہ کے حکام سے جواب نہ رکھ دیا۔ نابینا خاتون اسکول ٹیچر آمنہ ارشد کے تبادلے کا معاملہ، ہائی کورٹ میں آمنہ ارشد کے تبادلے کے خلاف درخواست پر سماعت، عدالت نے فقین کے دلائل سننے کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا۔ نواب اکبر بگٹی کے بیوہ کے بری ضمانت کی درخواست پر سماعت، فریقین کے مکلا کے دلائل سننے کے بعد فیصلہ محفوظ، جسٹس سردار احمد نعیم نے شہزادی نرگس کی درخواست پر سماعت کی۔ واقعہ کے علاقے میں دھیرے کی چوپٹ راج، واقعہ زون میں بینا طور پر بغیر نقشہ منظوری بلڈنگز کی بھرمار، بلڈنگ انسپیکٹرز ساز باز کر کے تعمیرات کرانے لگے، خزانے کو لاکھوں کا نقصان۔ وزیر انتظامیہ سرکاری اراضی باگزار کرانے کے لیے ایکشن، شالیمار میں 2 آپریشنز، مجموعی طور پر 4 کنال زمین باگزار، حکام کے مطابق زمین کی مالیت 120 ملین روپے بنتی ہے۔ رہنما پیپلز پارٹی راجہ پرویز اشرف کے لبرٹی یو کے رہنماؤں کے ملاقات، خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال، انجینئر وائنٹ نے سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف کو یادگاری شیل بھی تقسیم کی۔ ہیڈ لائنز آپ جا چکے ہیں، بلٹن کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ کو بتائیں بلدیاتی انتخابات کب ہوں گے، پنجاب حکومت حتمی تاریخ کا اعلان کرنے سے قاصر ہے، وزیر قانون کہتے ہیں الیکشن کمیشن سے مشاورت کر کے فیصلہ کریں گے، مہنگائی قابو کرنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں بلدیاتی انتخابات کب ہوں گے، پنجاب حکومت حتمی تاریخ کا اعلان کرنے سے قاصر ہے، وزیر قانون کہتے ہیں الیکشن کمیشن سے مشاورت کر کے فیصلہ کریں گے، مہنگائی قابو کرنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں۔ کہ سیاست میں کس وقت کیا جو ہے قدم اٹھانا ہے، تو آج بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ پرائم منسٹر صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے کہ پرائم منسٹر صاحب نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ آئندہ کے لیے وہ یہ جو الیکشنز ہیں لوکل گورنمنٹ کے الیکشنز، ان کو خود ان کی نگرانی کریں گے، تو انشاءاللہ تعالی اب دیکھ لیں گے کہ کے پی کے میں سیکنڈ فیز جو ہے اس میں بھی آپ کو ایک واضح فرق نظر آئے گا۔